नाजरीन, ये तो आप सब जानते हैं कि इब्लीस जिन्नात की नस्ल में से था, और जब ये बारगाह इलाही से रौंदाए तरका हुआ तो इसने ठान ली कि अब वो इंसान को अल्लाह की राह से भटकाएगा, इंसान को अल्लाह की नाफरमानी और गुनाह की तरफ माइल करेगा। नाजरीन, अगर आप गौर करें तो इस वक्त दुनिया में तकरीबन 7 अरब के करीब इंसान मौजूद है। तो ऐसा कैसे पॉसिबल है कि इन 7 अरब लोगों को भटकाने के लिए शैतान हर जगह हर वक्त मौजूद हो? क्योंकि हर जगह मौजूद होना तो सिर्फ अल्लाह करीम की सिफात में से। इसके अलावा हम बचपन से ये सुनते आए हैं कि रमजान में इब्लीस को कैद कर लिया जाता। अगर ऐसा है तो अल्लाह की नाफरमानी और गुनाह तो लोग रमजान में भी करते रहते हैं। तो सोचने की बात यह है कि आखिर ये शैतान कैद में रहते हुए भी कैसे लोगों को अपने बहकावे और वसवसे में ले आता है। हमने ये बात भी बचपन से सुन रखी है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा को शैतान ने जन्नत में बहकाया और उन्होंने शजरे ममनुआ का फल खा लिया, जिसे खाने से अल्लाह ने मना फरमाया था। मगर यहाँ भी गौर व फिक्र करने की बात यह है कि आखिर ये शैतान जन्नत में क्या कर रहा था। क्या आदम और हव्वा के साथ शैतान को भी जन्नत में ही रखा गया था? कुरान पाक का गौर से मुताला करें तो इसे कुछ आयात में इब्लीस कहकर मुखातिब किया गया है और कुछ आयात में शैतान कहकर पुकारा गया है। तो कहीं ये इब्लीस और शैतान तो अलग एंटिटीज तो नहीं है? कुरान पाक में अल्लाह फरमाता है कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। तो दुश्मन से लड़ने के लिए या उस पर काबू पाने के लिए ये इंतहाई जरूरी है कि उसकी ताकत, उसकी शख्सियत और उसके हथियारों का मुकम्मल अहाता कर लिया जाए, क्योंकि उसके बाद ही इंसान उस दुश्मन से लड़ने के काबिल बनता है। आज की इस वीडियो में इब्लीस के बारे में जो इन्फॉर्मेशन दी जाएगी वो यकीनन आप पहले नहीं जानते होंगे। नाजरीन, बदकिस्मती से ज्यादातर मुसलमान शैतान को ठीक से समझ नहीं पाए। इवन के हमें ये भी नहीं मालूम कि शैतान किस तरीके से 7 अरब इंसानों पर एक ही वक्त में नजर रखता है और उन्हें अल्लाह की राह से भटकाता है। इब्लीस या शैतान को समझने के लिए हमें कुरान और हदीस की तरफ गौर व फिक्र के घोड़े दौड़ाने होंगे। कुरान करीम के मुताले से पता चलता है कि कुरान में भी इब्लीस और शैतान में वाज़ेह फर्क रखा गया है। इब्लीस का लफ्ज कुरान पाक में 11 मरतबा आया है और 11 में से 9 मरतबा इब्लीस का लफ्ज तब इस्तेमाल हुआ है जब आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का वाक़या बयान किया गया है। इब्लीस को समझने के लिए हमें तख्लीक आदम अलैहिस्सलाम के वाक़े की तरफ चलना होगा। जब अल्लाह ने आदम का बुत बना लिया तो फरिश्तों से हुक्म दिया कि जब मैं इसमें अपनी रूह फूंक दूं तो तुम सब इसके आगे सजदारेज हो जाना। जब तमाम फरिश्तों ने सजदा किया तो इस वक्त इब्लीस ने सजदे से इनकार कर दिया। तो अल्लाह ने पूछा कि ऐ इब्लीस, तूने ऐसा क्यों किया? तो उसने कहा कि ये खाक से बना है और मैं आग से बना, इसलिए मर्तबे में इससे बेहतर हूँ, इसलिए मैंने सजदा नहीं किया। इस पर अल्लाह ने फरमाया कि तुझे कोई हक नहीं कि तू यहाँ तकब्बर करे, बस तू मेरी बारगाह से निकल जा, बेशक तू जलीलो ख्वार लोगों में से है। इब्लीस ने आगे से कहा कि मुझे उस दिन तक की मोहलत दी जाए जिस दिन लोग दोबारा कब्रों से उठाए जाएंगे, बस मैं सिराते मुस्तकीम पर बैठूंगा और तेरी राह पर चलने वाली इस आदम की औलाद को भटकाता रहूंगा। मैं इनके आगे पीछे दाएं और बाएं से इनके पास आऊंगा और तू इनमें से अक्सर लोगों को शुक्रगुजार नहीं पाएगा। तो अल्लाह ने फरमाया, तू यहाँ से जलीलो मरदूद होकर निकल जा। तो अगर कोई इनमें से तेरी पैरवी करेगा तो मैं तुम सबसे दोज़ख को भर दूंगा। तो जब आप इस वाक़े पर गौर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये वाक़या कुरान पाक में जहाँ जहाँ बयान हुआ है वहाँ शैतान को नहीं बल्कि इब्लीस को मुखातिब किया गया है। अब शैतान को समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर वो कैसी एंटिटी है। अल्लाह ने आदम और हव्वा को जन्नत में रहने का हुक्म दिया और इन्हें आजमाने के लिए एक खास दरख्त से दूर रहने की तलकीन फरमाई। लेकिन कुरान पाक में अल्लाह फरमाता है कि वो शैतान के वसवसे का शिकार हो गए और इस इम्तिहान में नाकाम रहे। उन्होंने शजरे ममनुआ का फल खा लिया और जन्नत के बाग से बेदखल हो गए। मगर सोचने की बात यह है कि बारगाह इलाही से निकाले जाने के बाद इब्लीस तो जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता था
اور انسان کو گمراہ کرنے کی جو قسم کھائی تھی وہ بھی ابلیس نے ہی کھائی تھی۔ لیکن جنت میں گمراہ کرنے والی اینٹی ابلیس نہیں بلکہ شیطان تھی۔ اگر یہ دو الگ الگ اینٹیز یا دو الگ الگ وجود نہ ہوتے تو اللہ کو قرآن پاک میں دو طرح کے لفظ استعمال کرنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ ناظرین، ہمارے زیادہ تر علماء کرام ابلیس اور شیطان کو ایک ہی سمجھتے ہیں، حالانکہ انہیں ایک جیسا درجہ دینا درست نہیں ہے۔ اللہ نے ہر مخلوق کو ایک خاص پروگرام کے تحت بنایا ہے۔ جیسے پیدا ہوتے بچے کو دودھ پینا، پرندے کو اڑنا اور شکاری جانوروں کو شکار کرنا سکھایا نہیں جاتا۔ یہ سب ابیلٹیز اور صلاحیات ان کے پروگرام میں پہلے سے فیڈ ہوتی۔ جس طرح آج کسی بھی فزیکل ڈیوائس جیسے موبائل، لیپ ٹاپ، کمپیوٹر، ٹیبلٹ کو چلانے کے لیے آپ کو ایک خاص پروگرام یا خاص سافٹ ویئر کی ضرورت ہوتی ہے، اور جب اس سافٹ ویئر یا پروگرام میں کوئی وائرس آ جائے تو وہ ڈیوائس ٹھیک سے کام کرنا چھوڑ دیتی ہے اور اس وائرس کے کنٹرول میں آ جاتی ہے۔ اسی طرح فرشتے، جنات اور انسان بھی ایک خاص پروگرام کے تحت ڈیزائن اور پیدا کیے گئے۔ کچھ روایات میں ملتا ہے کہ ابلیس کو جب پتا چلا کہ اللہ ایک نئی مخلوق بنانے جا رہا ہے جسے اللہ زمین پر اپنا خلیفہ یا نائب مقرر کرنے والا ہے، تو ابلیس نے آدم کے بت کا دائیں بائیں، اوپر نیچے، اندر باہر ہر جگہ سے معائنہ کیا اور اس میں خامیاں تلاش کرنے کی کوشش کی، اور اسی غرور اور تکبر کی حالت میں ابلیس نے آدم کے مجسمے پر تھوک دیا۔ شاید یہ وہی وقت تھا جب شیطان کو انسان کے فزیکل ڈیزائن اور اس میں انسٹال ہونے والے پروگرام کی معلومات حاصل ہو گئی، اور اس نے انسان کی باڈی میں ایک خاص وائرس رکھ دیا جس کا نام شیطان تھا، اور یہ وائرس ہر انسان کے اندر موجود ہے جو انسان کے نفس کو کنٹرول کرتا ہے، اور نفس کا مقام ٹھیک اسی جگہ پر ہے جہاں ابلیس نے آدم کے مجسمے پر اپنا ناپاک تھوک گرایا تھا، یعنی کہ وہ حسد، کینہ، بغض، لالچ اور ہر طرح کی برائی کا وائرس انسان کی باڈی میں رکھ چکا تھا، اور اسی لیے اتنے اعتماد اور وثوق سے اللہ سے کہہ رہا تھا کہ وہ تمام انسانیت کو بھٹکانے میں کامیاب ہو جائے گا۔ اللہ نے یہ سب جانتے ہوئے اسے مہلت دی، یہ پرکھنے کے لیے کہ اب جو میرا ہوگا وہ ابلیس کے اس وائرس پر قابو ضرور پالے گا۔ وہ اس وائرس کا اینٹی وائرس دنیا میں جانے کے بعد ضرور تلاش کر لے گا اور میری طرف اس حالت میں لوٹے گا کہ اس کا نفس مطمئن ہو چکا ہوگا۔ ناظرین، انسان کی باڈی میں پازیٹیو، نیگیٹو دونوں طاقتیں موجود ہیں۔ وہ ایک ہی وقت میں خیر اور شر کی صفات کا حامل ہے۔ خیر کی طاقتوں کو روح کنٹرول کرتی ہے جو اللہ کا امر ہے، اور شر کی طاقتوں کو نفس کنٹرول کرتا ہے جو شیطان کا بھائی ہے۔ اسی لیے اس نفس کو مارنے کا حکم نہیں بلکہ اسے سدھارنے کا حکم ہے۔ اولیاء اللہ بھی اپنی تمام زندگی تزکیہ نفس پر کام کرتے رہے ہیں اور اسے اللہ کے نور سے نوری بناتے آئے ہیں۔ یہی نفس انسان اور اللہ کے درمیان ایک بہت بڑا حجاب ہے۔ یہی نفس انسان کو برائی کا حکم دیتا ہے اور اچھائی سے روکتا ہے، اور یہ نفس اس وائرس کے کنٹرول میں ہے کہ جس وائرس کا نام شیطان ہے۔ اب آپ سمجھ چکے ہوں گے کہ اعوذ باللہ پڑھنے سے ابلیس تو بھاگ جاتا ہے مگر شیطان نہیں، کیونکہ وہ ہر لمحہ ہر وقت آپ کے اندر ہے۔ وہ رمضان کے مہینے میں روزے کی حالت میں بھی آپ کے ساتھ ہی رہتا ہے، کیونکہ شیطان نام کا یہ وائرس ابلیس نے بہت پہلے سے انسان کے بایو سسٹم میں رکھ دیا تھا، اور آج یہ وائرس دنیا کے 7 ارب لوگوں میں موجود ہے۔ اس لیے فزیکلی ابلیس کو کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں، بلکہ اس کا وائرس انسانیت کو بھٹکانے کا کام کر رہا ہے۔ اور حیرانگی کی بات یہ ہے کہ یہ وائرس بھی ایک نہیں بلکہ بہت سے ہیں۔ اسی لیے کئی جگہوں پر قرآن پاک میں شیطان کا نہیں بلکہ شیاطین کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، یعنی کہ بہت سے شیطان، ابلیس کے بنائے گئے بہت سے ہتھیار جو ابلیس نے انسان کے نفس کے ساتھ منسلک کر رکھے۔ اسی لیے اس نفس کے ساتھ جہاد کو جہاد اکبر کہا گیا ہے، کیونکہ یہ جہاد یا جنگ ان تمام شیاطین کے ساتھ ہے جو نفس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ اب آپ کو ایک خاص
इस हदीस की समझ आ जाएगी जिसमें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शैतान तुम्हारी रगों में खून के साथ दौड़ता है। यही वजह है कि आंसू निकलने से वुजू नहीं टूटता, बल्कि खून का एक कतरा निकल जाए तो वुजू टूट जाता है। हजरत बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह इस नफ्स के बारे में फरमाते हैं कि ऐस नफ्स पलीत पलीत कीता असी मुट्ठों पलीत ना हासे, कि यानी हम पाक थे और इस नफ्स की पलीदगी ने हमें पलीद कर दिया। क्या आप भी इबलीस और शैतान को एक ही समझते हैं? इस दुआ के साथ वीडियो को ख़त्म करते हैं कि अल्लाह आपको और मुझे अपने नफ्स को पहचानने, इस पर काम करने और इसे अल्लाह के नूर से नूरी करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हाफ़िज़।